गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब का इस्तीफ़ा आईनी एतराज़ लगाकर मुस्तरद कर दिया। गवर्नर ने उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा मुस्तरद करके स्पीकर पंजाब असम्बली को ख़त लिख दिया और ये लिखा गया है कि इस्तीफ़ा आइन के आर्टिकल 130 के सब सेक्शन 8 के तकाजे पूरे नहीं करता। उस्मान बुज़दार ने इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म के नाम दिया जो आइनी तौर पर गलत है। इसी पर बात करेंगे, नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। जी लियाकत अंसारी, बताइएगा। मामला है और पंजाब में बड़ा आईनी बहरान जो है वो सामने आया है। नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की हालत से पहले गवर्नर पंजाब मुस्तफा चीमा ने बड़ा फैसला किया है, जिसके तहत उन्होंने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा आईनी एतराज लगाकर मुस्तरद कर दिया है। गवर्नर ने उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मुस्तरद करके स्पीकर पंजाब असम्बली चीफ परवेज लाई को अगली कार्रवाई के लिए भेज दिया है। स्पीकर पंजाब असम्बली चीफ परवेज लाई को गवर्नर पंजाब का जो फैसला है वो मौसूल हो गया है और जिसमें वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि उस्मान बुज़दार का इस्तीफा आइन के आर्टिकल 130 के सब सेक्शन 8 के तकाजे पूरे नहीं करता। उस्मान बुज़दार ने इस्तीफा गवर्नर के नाम दिया ही नहीं बल्कि वज़ीर आज़म के नाम लिखा, जो कि आईनी तौर पर गलत है। वो उस्मान बुज़दार ने जो है वो टाइप शुदा इस्तीफे पर दस्तखत किए, जबकि उनको यह इस्तीफा तहरीरी तौर पर लिखना था। गवर्नर पंजाब ने स्पीकर को उस्मान बुज़दार कायदे अवान की हैसियत के लिए आईनी इक़दामात का मरासला जारी कर दिया है। गवर्नर की जानिब से इस्तीफा मुस्तरद होने के बाद पीटीआई ने दावा किया है कि उस्मान बुज़दार वज़ारत आला के मनसब पर बहाल हो गए हैं और उनके पंजाब काबीना भी उनकी जो है वो बहाल हो गई है। पीटीआई ने उस्मान बुज़दार को आज ही पंजाब काबीना का इजलास बुलाने की तजवीज़ दी है, जिसके लिए सुबह 9 बजे का वक्त जो है वो तजवीज़ किया गया और पंजाब असम्बली का मुकाम जो है वो पंजाब काबीना का इजलास बुलाने के लिए तजवीज़ किया गया है। ये इजलास इस उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत होगा, जिसमें बहाल शुदा वज़ीर आला काबीना जो है वो अपने आइंदा लाहेअमल का ऐलान करेगी। चीफ परवेज लाई ने इस बात की तस्दीक की है कि उनको गवर्नर पंजाब का मरासला जो है वो मौसूल हो गया है। यूं नौमुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज की हालत से कुछ ही देर पहले जो है ये गवर्नर पंजाब का इक़दाम सामने आया है, जिसके नतीजे में जो उस्मान बुज़दार ने वज़ारत आला से इस्तीफा दिया था उस इस्तीफे को मुस्तरद कर दिया है, जिसके बाद पीटीआई का दावा है कि जब इस्तीफा ही उस्मान बुज़दार का मुस्तरद हो गया तो वो अपनी पोजीशन पर बहाल हो गए हैं और उनके साथ काबीना भी बहाल हो गई है, जिस पर पीटीआई ने जो है उस्मान बुज़दार को फौरी तौर पर 9 बजे जो है वो पंजाब असम्बली में काबीना का इजलास बुलाने की भी तजवीज़ दे दी है। लियाकत अंसारी, ये भी बताइएगा कि उस्मान बुज़दार को भी बहाल कर दिया गया है, दूसरी जानिब आज हमजा शहबाज भी हल्फ उठा लेंगे, तो क्या अब एक सूबे में 2 वज़ीर आला होंगे? देखिए, ये एक आईनी तौर पर बहरान है, क्योंकि इस वक्त जो लड़ाई है वो इस कदर आगे बढ़ गई है कि अब गवर्नर पंजाब ने ऐन उस मौके पर जब लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सामने आ गया है, उसके बाद इस वक्त गवर्नर हाउस में हमजा शहबाज की हालत की तैयारी जारी है। तो इस वक्त जो है वो उन्होंने उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मुस्तरद करके उसको उस पोजीशन पर पहुंचा दिया है जिस पर वो 1 अप्रैल से पहले थे। यानी 1 अप्रैल को जो उन्होंने इस्तीफा दिया था बतौर वज़ीर आला, वो इस्तीफा कबूल ही नहीं किया, उसको नामंजूर कर दिया है। तो यूं अब पीटीआई का ये क्लेम है कि गवर्नर पंजाब की जानिब से उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मुस्तरद होने के बाद वो अपनी पहली ही पोजीशन पर बहाल हो गए, यानी कि वो वज़ीर आला के मनसब पर बहाल हो गए। जब वो बहाल हो गए तो उनके साथ उनकी काबीना भी बहाल हो गई है, जिसके लिए उन्होंने ये इजलास बुलाने की तजवीज़ दी है। बुनियादी तौर पर ये एक बहरान है जो कि गवर्नर के इस फैसले के बाद सामने आया है। अब स्पीकर जो है वो गवर्नर के इस फैसले पर जो है वो कायदे अवान की आईनी तौसीक के लिए एक लेटर जारी करेंगे। वो देखते हैं कि कितनी देर में वो लेटर जारी होता है। तो यूं अब जो है सूबे में जो है आज एक तरफ हमजा शहबाज जो है वो नौमुंतखब वज़ीर आला की हैसियत से हल्फ उठाएंगे। गवर्नर हाउस में उसकी तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ जो है वो हल्फ लेने के लिए आ रहे हैं। तो दूसरी जानब ये बहरान सामने आया है जिसकी काफी जो है इस वक्त दुनिया न्यूज की स्क्रीन पर देखी जा सकती है कि गवर्नर ने जो 3 सफ़ात पर मुश्तमिल अपना फैसला जो है वो तहरीर करके स्पीकर को उसकी कॉपी इरसाल कर दी है। स्पीकर को ही इसमें मुखातब किया गया, क्योंकि अब कायदे अवान की जो है वो मनसब की तौसीक का जो लेटर है वो अब स्पीकर पंजाब असम्बली की तरफ से जारी होगा। तो अब जो कार्रवाई है वो अभी अगली कार्रवाई जो है वो स्पीकर को करना है। जी लियाकत अंसारी, ये भी बताइएगा कि लाहौर हाईकोर्ट का फैसला इस फैसले पर कैसे असरअंदाज होगा? देखिए, तहरीक इंसाफ की क़यादत में जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो है इंट्रा कोर्ट अपील करने का फैसला किया है। रात ही जो है वो अपील लेकर तकरीबन 12 बजे जो है वो इनके वकला और इनकी क़यादत जो है पार्लियामेंटेरियन 17 पार्लियामेंटेरियन लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए थे और उनका ये कहना था कि हमें अभी जो अपील है इसको अभी जो है वो एडमिट किया जाए। और लेकिन क्योंकि उस वक्त हाई कोर्ट बंद हो चुकी थी तो आज फिर जो है इनका फैसला है कि 9 बजे के करीब ये जो है वो लाहौर हाई कोर्ट जो है लीगल टीम जो है वो इकट्ठी होगी और उसमें जो है
یہ دوبارہ انٹر کورٹ اپیل جو ہے وہ دائر کی جائے گی. تو جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وہ تو اس وقت جو ہے اس کو نافذ کرنے کے لیے بھی گورنر ہاؤس میں ایک طرف اقدامات ہو رہے ہیں, تو دوسری جانب اس فیصلے کو چیلنج کرنے کے لیے تحریک انصاف رات کا ہی فیصلہ کر چکی ہے. انٹر کورٹ اپیل جو ہے وہ تیار کی جا چکی ہے, جو کسی وقت بھی آج عدالتیں کھلتے ہی جو ہے وہ دائر کی جائے گی. تو اگر یہ اپیل نہیں آج سنی جاتی تو اس کے بعد کیا صورتحال بنے گی؟ دیکھیے ابھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے کہ یہ آئینی بحران اب کیا رخ اختیار کرتا ہے. کیا جو ہے آج بحال ہونے والے وزیر اعلیٰ جو گورنر کے فیصلے سے بحال ہوئے ہیں, جس کو پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے, کیا وہ آج جو پنجاب اسمبلی میں پنجاب کابینہ کا اجلاس کرنے جا رہے ہیں وہ کابینہ کا اجلاس کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے؟ کیا اس سے پہلے ان کی گرفتاریاں پولیس جو ہے وہ کر سکتی ہے, یا پھر کیا ہوتا ہے؟ اب یہ ایک آئینی طور پر اس طرح کی سچویشن بن چکی ہے کہ ہم اگلے ہی لمحے کی کوئی بھی پریڈکشن نہیں کر سکتے کہ اگلے لمحے کیا ہونے جا رہا ہے. تو یوں بنیادی طور پر اس وقت صورتحال ایک آئینی بحران اس انداز سے پیدا ہو گیا ہے کہ ایک طرف وہ نومنتخب وزیر اعلیٰ حلف اٹھا رہے ہیں, تو دوسری طرف جو ہے وہ گورنر کہہ رہے ہیں کہ جب سے عثمان بزدار کا استعفا ہی نہیں ہوا منظور, تو پھر اس کے بعد کا جو انتخابی عمل ہے یا دوسرے اقدامات ہیں یا فیصلے ہیں وہ تمام کالعدم ہو پائے ہیں. تو اس لیے ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. اس لیے اب جو ہے وہ عثمان بزدار جو ہے وہ بطور وزیر اعلیٰ اپنے فرائض پر انجام دیں. گورنر کے اس لیٹر کی اسپرٹ جو ہے وہ اگر دیکھی جائے تو اس کے تحت تو یہی مقصد نکلتا ہے اور مطلب نکلتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو کلیم ہے کہ اب عثمان بزدار وزارت اعلیٰ کے منصب پر بحال ہو گئے ہیں, تو یہ کہ ایسا ایک آئینی بحران ہے کہ جس میں ابھی دیکھنا پڑے گا اگلے چند گھنٹوں میں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. جی, اور پنجاب کے انتظامی امور کس طرح سے چلائے جا رہے ہیں یہ بھی بتائیے, کس کے آرڈر مانے جا رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیں پنجاب کے جو انتظامی امور ہیں اس میں تو جو چیف سیکرٹری کا جو جب یہ استعفیٰ ہوا تھا عثمان بزدار کا, تو جو ایگزیکٹو آرڈر جاری ہوا تھا اس میں ان کو کہا گیا تھا کہ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب تک ڈے ٹو ڈے افیئر جو ہے وہ عثمان بزدار ہی دیکھیں گے. اور آج چونکہ حلف جب حمزہ شہباز کا حلف ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ان کی اس لیٹر کی پوزیشن ختم ہو جائے گی. جو ان کا ایک ڈے ٹو ڈے افیئر دیکھنے کے لیے عثمان بزدار بطور وزیر اعلیٰ ایکٹ کر رہے تھے وہ ذمہ داری بھی ختم ہو جائے گی. لیکن اس ذمہ داری کے ختم ہونے سے پہلے ہی جو ہے گورنر نے ان کا استعفیٰ مسترد کر کے ان کی پرانی پوزیشن جو ہے وہ اس کو پی ٹی آئی کے بقول بحال کر دیا ہے. تو اب جو آرڈرز ہیں اس وقت دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کا یہ الزام ہے کہ اس وقت وفاقی حکومت جو ہے وہ براہ راست بیوروکریسی کے ذریعے معاملات کو خود سے دیکھ رہی ہے, اور جو گزشتہ دنوں آئی جی اور چیف سیکرٹری کے اقدامات سامنے آئے ہیں وہ عثمان بزدار کی جو ہے وہ سوابی پر نہیں آئے, بلکہ وہ یقینی طور پر جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور وفاقی حکومت کی جانب سے جو ہے وہ ہدایات ملنے کے صورت میں سامنے آئی تھی, کیونکہ وہ تحریک انصاف نے ان اقدامات پر احتجاج کیا تھا, ان پر جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا تھا. تو لگتا تو یہی ہے کہ وفاقی حکومت اور مسلم لیگ نون کی رٹ جو ہے انتظامیہ کے ذریعے وہ ہے اسٹیبلش ہے, اور اب چونکہ تحریک انصاف جو ہے وہ ایک گورنر کے ذریعے ایک ایسے اقدامات اور ایسا جو ہے وہ آئینی صورتحال پیدا کر رہی ہے جس کے نتیجے میں ابھی یہ کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ ابھی مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا ایکشن لیتی ہے. کیا حمزہ شہباز حلف اٹھاتے ہی عثمان بزدار اور بحال ہونے والی جس کو کہ مسلم تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ وہ بحال ہو گئی ہے اس کابینہ کو جو ہے وہ گرفتار کرنے کا حکم دے دیتے ہیں, یا پھر کیا ہوتا ہے؟ اس حوالے سے جو ہے وہ صورتحال بہرحال ابھی تک کشیدہ ہے, اور یہ کشیدگی کس حد تک آگے جاتی ہے اس حوالے سے یہی تو توقع کی جاتی ہے کہ آج حلف کے بعد جو ہے وہ صورتحال ڈیفیوز ہونی چاہیے تھی, لیکن حلف سے کچھ ہی گھنٹے پہلے جو ہے یہ گورنر کا ایسا فیصلہ سامنے آیا ہے جس میں آئینی بحران پیدا کرتی ہے, اور تھوڑی دیر میں اگر اسپیکر اس فیصلے کی توثیق کر کے جی لیاقت انصاری آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا. گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا ہے. گورنر نے عثمان بزدار کا استعفیٰ مسترد کر کے اسپیکر پنجاب اسمبلی کو خط لکھ دیا ہے, اور لکھا گیا ہے کہ استعفیٰ آئین کے آرٹیکل 130 کے سب سیکشن 8 کے تقاضے پورے نہیں کرتا. عثمان بزدار نے استعفیٰ وزیر اعظم کے نام دیا جو آئینی طور پر غلط ہے. گورنر پنجاب نے اسپیکر کو عثمان بزدار کی قائد ایوان کی حیثیت کے لیے آئینی اقدامات کا مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے, اور پی ٹی آئی کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ گورنر کی جانب سے استعفیٰ مسترد کرنے کے بعد عثمان بزدار وزارت اعلیٰ کے منصب پر بحال ہو گئے ہیں. وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ مسترد ہونے کے بعد پنجاب کابینہ بھی بحال ہو گئی ہے. عثمان بزدار کو فوری پنجاب کابینہ کا اجلاس بلانے کی تجویز دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اور کابینہ اجلاس میں آئندہ کا لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا, اور گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے بھی اہم فیصلہ سامنے آیا تھا. اسپیکر قومی اسمبلی کو کہا گیا تھا
کہ وہ نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب سے حلف لیں اور محفوظ فیصلہ جاری کیا گیا تھا اور آج دن 11:30 بجے کا وقت مقرر کیا گیا ہے عدالت کی جانب سے، جب اسپیکر قومی اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے حلف لیں گے۔ ایسے میں گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا ہے۔